दोस्तों, जैसा कि आप सभी को मालूम है कि हाल ही में मक्का में कितना भयंकर तूफान और जोरदार सैलाब आया है, जिसकी वजह से मक्का में हर तरफ पानी ही पानी हो गया है। मगर क्या आप जानते हो कि इसी मक्का में एक बार ऐसा हुआ था कि 2 सालों तक लगातार भयंकर सूखा पड़ता रहा, यानी कि 2 साल तक पानी की एक बूंद भी नहीं बरसी थी। उस वक्त अल्लाह के प्यारे नबी की उम्र मुबारक सिर्फ 9 साल थी। इस उम्र में आपने मक्का में एक ऐसा मौजज़ा दिखाया था जिसको देखकर मक्का के लोग खुशी से झूम उठे थे। और यही नहीं, इस पूरे वाक़ये को सुनकर यकीनन आपका भी दिल खुश हो जाएगा। इसलिए आज का यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास है, आप इसको आखिर तक ज़रूर देखें। और अगर आपको प्यारे नबी से सच्ची मोहब्बत है तो सबसे पहले आप इस वीडियो को दिल से एक लाइक ज़रूर करें और मेहरबानी करके इसे शेयर भी कर दें, ताकि और भी लोगों के पास में यह वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, मक्का में एक मर्तबा ऐसा ज़माना आ गया जब चारों तरफ सूखा पड़ गया था। उस वक्त मक्का में पानी की कमी हो गई थी, यानी कि मक्का में बारिश नहीं आ रही थी। उस वक्त अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक सिर्फ 9 साल थी। उस ज़माने में मक्का में ये रिवाज था कि अगर मक्का के लोगों को कोई काम करना होता तो वो एक बड़ा सा बर्तन लाती और उसको किसी जानवर के खून से भर लेती, और फिर उस खून से भरे हुए बर्तन में मक्का के बड़े बड़े लोग, बड़े बड़े सरदार अपना हाथ डबोती और उस काम को करने की कसम खाते थे। अब जब मक्का में बारिश आना बंद हो गई तो मक्का के लोग परेशान होकर एक बड़ा सा बर्तन मंगवाया और उसको खून से भर लिया। और फिर मक्का के बड़े बड़े लोगों ने उस खून से भरे हुए बर्तन में अपना हाथ डुबोया और कसम खाने लगी और कहने लगे कि मक्का में पानी की कमी आ गई है, हमारे बच्चे मर रहे हैं, हमारे जानवर मर रहे हैं, इसलिए हम सब कसम खाते हैं आज रात हम सब लोग काबा के पास जाएंगे और काबा की दीवार को पकड़ेंगे और उस वक्त तक मक्का की दीवार को पकड़े रखेंगे जब तक कि पानी नहीं आ जाएगा। अगर पानी नहीं आया तो हम सब लोग वहाँ मर जाएंगे, मगर काबा की दीवार को नहीं छोड़ेंगे। इस तरह से मक्का के बड़े बड़े लोगों ने उस खून से भरे हुए बर्तन में अपना हाथ डुबोकर ये कसम खा ली। और फिर सब ने यह मशवरा किया कि आज आधी रात को सबको काबा के पास पहुंचना है और काबे की दीवार को पकड़कर ऊपर वाले से पानी मांगना है। अब दोस्तों, आधी रात का वक्त हो चुका है। मक्का के बड़े बड़े लोग जिन्होंने कसम खाई थी सब के सब काबा के पास में पहुंचने लगे हैं। इन लोगों में, यानी कि जिन्होंने खून से भरे हुए बर्तन में अपना हाथ डुबोकर कसम खाई थी, उनमें अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाचा अबू तालिब भी शामिल थे। अब जैसे ही आधी रात का वक्त हुआ तो आपके चाचा अबू तालिब भी अपने घर से निकलने लगी और काबा के पास जाने लगी। उस वक्त अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक सिर्फ 9 साल थी। जब आपने देखा कि चाचा अबू तालिब भी कहीं जा रहे हैं तो आप अपने चाचा अबू तालिब के पास पहुंची और कहने लगी, चाचा आप कहाँ जा रहे हो? तो चाचा कहने लगी, ए भतीजे, क्या तुम्हें मालूम नहीं है कि हमारे मक्का में पानी नहीं आ रहा है, इसलिए हम सब ने खून में अपना हाथ रखा है और ये कसम खाई है कि जब तक मक्का में पानी नहीं आएगा तब तक हम मक्का की दीवार को पकड़े रखेंगे। बस उसी कसम को पूरा करने के लिए जा रहा हूँ। यह सुनकर अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनकी उम्र महज अभी 9 साल है, वो अपने चाचा अबू तालिब से कहने लगी, ए चाचा आप मुझे भी साथ ले चलो ना। तो यह सुनकर चाचा कहने लगे, ना भतीजे ना, वहाँ पर तो सब मक्का के बड़े बड़े लोग जमा होंगे, अगर मैं बच्चे को साथ ले गया तो वो लोग क्या कहेंगे? तो यह सुनकर अल्लाह के नबी कहने लगी, चाचा मुझे भी साथ ले जाओ ना, अगर उन लोगों ने मुझे वहाँ पर खड़े रहने दिया तो ठीक है, वरना मैं वहाँ से वापस आ जाऊँगा। आपके चाचा अबू तालिब आपसे बहुत मोहब्बत किया करते थे, आपको अपना बेटा ही समझते थे, इसलिए अबू तालिब आपको अपने साथ ले जाने के लिए तैयार हो गई। इस तरह से अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अपने चाचा अबू तालिब के साथ काबा के पास पहुंच गई। अब मक्का के सारे बड़े बड़े लोग काबा के पास पहुंच गई। कुल मिलाकर 32 लोग जमा हो गई, जिन्होंने खून से भरे हुए बर्तन में अपना हाथ डुबोकर कसम खाई थी। अब जब मक्का के लोगों को मालूम चला कि मक्का के बड़े बड़े लोगों ने पानी लाने की कसम खाई है और वो उस वक्त तक मक्का की दीवार को पकड़े रखेंगे जब तक कि पानी नहीं आ जाएगा, तो यह सुनकर मक्का के लोग भी काबा की तरफ जाने लगे, जिनमें औरतें, बच्चे और बूढ़े सभी शामिल थी। अब काबा के आसपास का सारा मैदान लोगों से भर गया था। वो 32 लोग जिन्होंने कसम खाई थी वो काबा के बिल्कुल पास में खड़े हो गई। अबू तालिब के साथ उनका भतीजा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी काबा के पास में खड़े हो गई।
جب ان لوگوں نے بچے کو اپنے پاس میں کھڑا دیکھا تو وہ سارے کے سارے لوگ ابو طالب کو آنکھ نکال کر دیکھنے لگی اور کہنے لگی، اے ابو طالب، اس بچے کو ساتھ لے کر کیوں آئے ہو؟ کیا تمہیں معلوم نہیں ہم مکہ کے بڑے بڑے لوگ ہیں اور ہم سب نے خون میں اپنا ہاتھ ڈبو کر قسم کھائی ہے، اس لیے ہم پانی مانگیں گے، اس بچے کا یہاں پر کوئی کام نہیں ہے۔ تو یہ سن کر ابو طالب نے کہا، اے میرے بھتیجے محمد، جاؤ اور جا کر پیچھے بیٹھ جاؤ۔ اتنا سنتے ہی پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پیچھے جا کر بیٹھ گئے۔ دوستو، اس کے بعد ان 32 کے 32 لوگوں نے مکہ کی دیوار کو پکڑا اور سب کے سب ایک ساتھ کہنے لگی، اے کعبہ کو پیدا کرنے والے پانی برسا دی، اے کعبہ کو پیدا کرنے والے پانی برسا دی۔ اس طرح سے کرتے کرتے پوری رات گزر گئی اور صبح ہو گئی مگر پانی نہیں آیا۔ صبح کے بعد سورج سر پر آ گیا اور یہ لوگ ویسے ہی پانی مانگتے رہے، اے کعبہ کو پیدا کرنے والے پانی برسا دی، مگر پانی نہیں آیا۔ اب آسمان بھی گرم ہو چکا تھا، زمین بھی تپنے لگی تھی، کعبہ کی دیوار بھی گرم ہو گئی تھی، مگر یہ 32 کے 32 لوگ ویسے ہی پانی مانگے جا رہے ہیں، مگر پانی کے کہیں بھی دور دور تک کوئی آثار نظر نہیں آ رہے ہیں۔ اب تپتی دھوپ میں سارے لوگ پسینے سے تر ہو چکی، ان میں سے کچھ تو چکر کھا کر گرنے لگی۔ اتنے میں کسی نے پیچھے سے آ کر ابو طالب کا کپڑا پکڑا۔ ابو طالب نے جیسے ہی پیچھے مڑ کر دیکھا تو دیکھا کہ بھتیجا محمد کھڑا ہوا ہے۔ اپنے بھتیجے کو اپنے پاس دیکھ کر ابو طالب غصے سے کہنے لگی، اے محمد، تم یہاں پر کیوں آئے ہو؟ تو یہ سن کر اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کہنے لگی، چاچا میرے کو بھی آنے دو نا، میں آؤں گا اور اوپر والا پانی برسا دے گا۔ تو چاچا ابو طالب نے غصے میں کہا، ہم 32 لوگ جو مکہ کے بڑے بڑے سردار ہیں، ہم رات سے پانی مانگ رہے ہیں مگر اوپر والے نے پانی نہیں برسایا ہے، اور تو 9 سال کا ہے اور اوپر والے سے پانی مانگے گا اور وہ پانی برسا دے گا، جاؤ اور جا کر اپنی جگہ پر بیٹھ جاؤ۔ تو یہ سن کر اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پیچھے اپنی جگہ پر گئے اور جا کر واپس بیٹھ گئے۔ اس کے بعد ان 32 لوگوں نے پھر سے پانی مانگنا شروع کر دیا، اے کعبہ کو پیدا کرنے والے پانی برسا دی، اے کعبہ کو پیدا کرنے والے پانی برسا دی۔ اس طرح سے پھر 2-3 گھنٹے اور بیت گئی مگر پانی نہیں آیا اور نہ ہی کہیں پر پانی آنے کی کوئی امید دکھ رہی تھی۔ اتنے میں ابو طالب کو پھر سے کسی نے پیچھے سے آ کر پکڑا۔ ابو طالب نے جیسے ہی پیچھے مڑ کر دیکھا تو دیکھا کہ پھر سے محمد کھڑا ہوا ہے۔ یہ دیکھ کر چاچا ابو طالب پھر سے بہت غصہ ہوئے اور کہنے لگی، اے بھتیجے محمد، پھر سے کیوں آیا ہے؟ تو یہ سن کر پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کہنے لگی، اے چاچا، میں پھر سے کوئی پانی وانی کے واسطے نہیں آیا ہوں، میں تو آپ کا پسینہ پوچھنے کے لیے آیا ہوں۔ پھر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنی چادر سے اپنے چاچا ابو طالب کا پسینہ پوچھنا شروع کر دیا۔ یہ دیکھ کر چاچا ابو طالب کا اپنے بھتیجے پر پیار امڑ آیا اور جھٹ سے اپنے بھتیجے کو گلے سے لگا لیا۔ جیسے ہی ابو طالب نے گلے لگایا تو اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پھر سے کہنے لگی، چاچا مجھے آنے دو نا، میں ایک کام کروں گا اور اوپر والا پانی برسا دے گا۔ یہ سن کر چاچا ابو طالب کچھ بولنے ہی والے تھے، اس سے پہلے ہی ان 32 لوگوں میں سے کسی نے یہ بات سن لی اور وہ زور سے کہنے لگا، اے مکہ کے لوگوں، پانی آ گیا۔ تو یہ سن کر سب نے کہا، ارے پاگل، کہاں آ گیا پانی؟ یہاں تو گرمی سے مرے جا رہے ہیں اور تو بول رہا ہے کہ پانی آ گیا ہے۔ تو وہ شخص کہنے لگا کہ میں نے سنا ہے محمد کہہ رہا ہے کہ میں ایک کام کروں گا اور پانی آ جائے گا۔ اتنا سنتے ہی وہ لوگ کہنے لگے، اے محمد آ جاؤ، اے محمد جلدی آ جاؤ۔ پھر اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کعبہ کے پاس آ گئی اور سب سے کہنے لگی، تم لوگ یہاں پر کیا کر رہے تھے؟ تو سب نے کہا کہ ہم پانی مانگ رہے تھے۔ تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کہا، اس وقت میں کہاں پر تھا؟ تو سب نے کہا کہ تم پیچھے تھے۔ تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کہا کہ جب تم پانی مانگ رہی تھی اس وقت میں پیچھے تھا، اب میں پانی مانگنے آیا ہوں تو تم پیچھے چلے جاؤ۔ تو یہ سن کر ان 32 لوگوں میں سے 20 لوگ پیچھے چلے گئی مگر ان میں سے 12 لوگ اڑ گئی اور کہنے لگے، یہ 9 سال کا بچہ آگے رہے گا اور ہم مکہ کے بڑے بڑے لوگ پیچھے رہیں گے تو ہماری ناک کٹ جائے گی، ہم پیچھے نہیں جائیں گے۔ یہ سن کر اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنی چادر اتاری اور کہنے لگی، اے مکہ کے لوگوں، پیچھے چلے جاؤ، اگر ایک بار محمد پیچھے چلا گیا تو پھر مکہ میں قیامت تو آئے گی مگر پانی کبھی نہیں آئے گا۔ اتنا کہہ کر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پیچھے جانے لگی۔
वो सब लोग तो पहले ही थक हार गई थी, इसलिए जो 20 लोग पीछे चले गए थे उन्होंने आगे वालों से कहा, अरे पीछे आ जाओ, हमारे बच्चे यतीम हो जाएंगी, हम सब मर जाएंगी। फिर वो 12 लोग भी पीछे आकर बैठ गई। अब वो सबके सब लोग पीछे लाइन में आकर खड़े हो गई तो अल्लाह ने बता दिया कि अभी तो मोहम्मद की उम्र 9 साल है और मक्का के बड़े बड़े सरदारों को मुक्तदी बना दिया और मोहम्मद को इमाम बना दिया। अब वो पीछे वाले सब लोग गुस्से में थी, इसलिए जोर जोर से कहने लगे, ए मोहम्मद, अब तो हम लोग पीछे आ गई, अब तो पानी मांग लो। तो यह सुनकर अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पीछे मुड़े और कहने लगे, ए लोगो, तुमने पानी मांगा था तो इसलिए तुम चाहते हो कि मैं भी पानी मांगूं, तो फिर तुम्हारे में और मुझ में फ़र्क क्या होगा। तो यह सुनकर वो लोग चिल्लाकर कहने लगे, तो फिर ए मोहम्मद तुम क्या करोगे। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया, बस यही तो तुम लोग देखते जाओ कि मैं क्या करूँगा। उसके बाद अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहली मर्तबा अपना थोड़ा सा चेहरा आसमान की तरफ उठाया तो लोगों ने देखा कि आसमान में बादल जमा होना शुरू हो गए हैं। उसके बाद में अल्लाह के नबी ने अपना थोड़ा और चेहरा आसमान की तरफ उठाया तो इतने में आसमान से रिमझिम पानी बरसना शुरू हो गया। उसके बाद तीसरी मर्तबा अल्लाह के नबी ने आसमान की तरफ अपना पूरा चेहरा उठाया तो पूरे मक्का में ज़ोरदार बारिश होना शुरू हो गई और देखते ही देखते हर तरफ पानी ही पानी हो गया। यह देखकर मक्का के सारे लोग बहुत खुश हुए और बारिश में भीगते हुए या मोहम्मद कहते हुए अपने अपने घरों की तरफ दौड़ने लगे। इतने में अल्लाह की तरफ से आवाज़ आई, ए मेरे महबूब, आपने इतनी तकलीफ़ क्यों उठाई, आपने अपना चेहरा आसमान की तरफ क्यों उठाया, सिर्फ अंगुली का इशारा ही कर देते तो मैं पानी बरसा देता। सुभान अल्लाह।